औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुशामदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को लालच और हसद से बचाए, हम सब के लिए तमाम मामलात में आसानियां पैदा करे और हमेशा हम सब का निगहबान हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज के थंबनेल से आप जान गए होंगे, जिसमें अली वीर मुनाफिक कोडू, इसकी बीवी हमेरा मुनाफिका माचन, दोनों फरेबी और धोखेबाज, और उनके साथ उनके दो कशकोल, जिनको ये वीडियो में लाकर मांगता है, क्योंकि इनके बगैर इनके व्यूज़ बहुत कम आते हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे फ़कीरों के हाथ में कशकोल होते हैं, ताकि साहब इस्तेतात जो भी हो उसमें डाल दें अल्लाह ताला के नाम का। ये सब कुछ व्यूज़ की खातिर कर रहा है, और इनकी वजह से इनके सिला रहमी रिश्तों में फिर दरारें आ गई हैं। ये सबको मतनबा करता है और उन्हें डराता है, धमकियां देता है कि ये कशकोल आपकी वीडियो में नजर ना आए। बिल्कुल पहले की तरह इनके चैनल देखें, इनके सब्सक्राइबर्स और इनके व्यूज़ क्या हैं, आटे में नमक के बराबर। यही सब कुछ इनकी बीमारी की वजह है। इसीलिए तो इसका हकीकी भाई दिलावर अपनी वीडियो में साफ साफ कहता था कि ये तमाशेबाज हैं और मक्कार। 1 मिनट में बिस्तर पर लेट जाते हैं और वीडियो बनाते हैं कि हम बहुत बीमार हैं। इनकी ये हरकतें, ये सब इनकी बदनीयती है, क्योंकि वो इसको बहुत अच्छी तरह जानता है। इसीलिए तो इसने उसका चैनल बंद करवाया, और उसकी बीवी के ये सब खिलाफ हैं। कहाँ है अब वो? और उसका बाप अब हर रोज इनके घर के चक्कर लगाता है अपनी बेटी की खातिर। ये कोई भी हो, सब एक थाली के चट्टे बट्टे हैं, चक्करबाज दीवाने। और अली वीर मुनाफिक कोडू इन सब का मास्टरमाइंड, और इसकी बीवी माचन सिर्फ डसने वाले दो सांप हैं। ये दोस्ती और हमदर्दियां जाहिर करता है, लेकिन ऐसा है नहीं। इसकी जिंदा मिसाल आपने देख ली, शाहिद वीर और उस्मा। ऐसे लोगों को तारीख और हिस्ट्री इन अल्फाज में याद करती है। जमाना दोस्त हो जाए तो बहुत मुहतात हो जाना। जमाना दोस्त हो जाए तो बहुत मुहतात हो जाना, कि उसका रंग बदलने में जरा सी देर लगती है। कोडू, कान खोल कर सुनो और याद रखना, और अपनी माचन को भी याद करवा देना। किसी को दुख देना तो इतना सोच कर देना, किसी को दुख देना तो इतना सोच कर देना, किसी की आह लगने में जरा सी देर लगती है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि कोडू और माचन कैसे फड़फड़ा रहे हैं, जैसे कि एक मुहावरा है, एड़ियां जमीन पर रगड़ना। रोज बरोज जो ये ख्वाब देखते हैं, इनके सारे ख्वाब चकनाचूर हो जाते हैं। इनको मालूम नहीं, मिलता वही है जो किस्मत में होता है। लेकिन ये मियाँ बीवी जिसके साथ भी चले, हर एक को इन्होंने धोखा दिया। यही वजह है कि जो कभी भी इनको देखते हैं, इनकी असलियत, इनकी मुनाफिकत, तो फिर इनको छोड़कर चले जाते हैं। ऐसे लोगों का यही अंजाम होता है। ये आदमी तो अपने ज़ाती मफाद की खातिर अपनी सिला रहमी रिश्तों को मुआफ़ नहीं करता। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये सिर्फ व्यूज़ की खातिर उन्हें अपनी वीडियो में लाता है, लेकिन दूसरों को इसकी इजाज़त नहीं कि वो अपनी वीडियो में इन्हें लाएं। ये इजाज़त इसने सिर्फ उस वक़्त दी थी जब ये टूर पर गया, ताकि वो पीछे सफाइयाँ करती रहें, क्योंकि अगर ये किसी को कह कर जाता तो इसे
انہیں کچھ دینا پڑنا تھا، روٹی، پانی اور تنخواہ، اور یہ ٹھہرے دونوں میاں بیوی کنجوسوں کے آئی جی۔ ویسے کہتا ہے کہ میری بہن کچھ کر نہیں سکتی، اور ویسے ہی ان کو کولو کے بیل کی طرح جوت کر رکھتا ہے۔ معزز ناظرین، کسی کا حق مار کر یہ اپنے آپ کو ایسے سمجھتا ہے کہ جیسے کوئی بڑا تیس مار خاں ہو، لیکن اندر سے گیدڑ کا گیدڑ، جیسا کہ ابھی یہ ٹور کی بات کرتا ہے۔ اور پھر وہاں جو اس کا حال تھا آپ سب نے دیکھا ہوگا، اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے، خون خشک بولتی بند، لیکن کیا کرتا، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ پھسی نو پھڑکن۔ کوڈو اپنی زبانی خود کہتا تھا کہ علی کس پنگے وچ پس گئے ہیں، کیا کرتا، جس کو کہتے ہیں نہ اگے دا نہ پیچھے دا۔ ایسے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ چپ کر کے چل، نہیں تے آئیو پیچھوں۔ یہ آدمی خود کچھ نہیں اور نہ ہی کچھ کر سکتا ہے، صرف دوسروں کے سہارے اور بیساکھیوں پر چلنے والا ہے۔ معزز ناظرین، جب کوڈو ٹور پر گیا تو اس کی کنجوسی بے مثال تھی۔ یہاں پر مجھے ایک لطیفہ یاد آیا جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، جو اس پر عین فٹ آتا ہے کہ ایک کنجوس آدمی کو اس کے دوستوں نے مسجد کے لیے چندہ دینے کو کہا، تو اس نے جلدی سے 50 روپے کا چیک لکھ دیا، جس پر سب نے اس کی بہت تعریف کی اور کہا کہ چیک پر دستخط تو کر دو۔ کنجوس فوراً بولا، معاف کیجئے گا، میں نیک کام میں اپنا نام ظاہر نہیں کرنا چاہتا۔ اور اسی طرح حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے کہ کنجوس اتنا بد نصیب ہے کہ دنیا میں فقیروں کی زندگی گزارتا ہے اور قیامت کے دن امیروں جیسا حساب دے گا۔ اور یہ دونوں میاں بیوی کوڈو اور ماچن یہ ٹھہرے کنجوسوں کے آئی جی، ہر کسی کے گھر چل پڑتے ہیں بن بلائے مہمان اور خالی ہاتھ۔ کوڈو اور منافقہ، ان کی کنجوسی سے ریلیٹڈ آج میں آپ کو ایک کہانی سناتی ہوں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک کنجوس آدمی تھا جو اپنے اوپر کچھ بھی خرچ نہیں کرتا تھا اور نہ ہی وہ کسی دوست کو کھانا کھلاتا تھا۔ وہ جو بھی کماتا یا جو پیسہ بھی اس کے پاس آتا وہ اسے جمع کرتا رہتا تھا۔ اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ اس نے اپنے گھر میں ایک چھوٹا سا گڑھا بنا لیا تھا، جو بھی ہوتا وہ اپنا روپیہ پیسہ وہاں جمع کرتا تھا، اور پھر صبح و شام وہ اپنی اس دولت کو دیکھتا رہتا تھا، اور اسپیشل رات کو سونے سے پہلے وہ اپنے اس دولت کو لازمی دیکھتا تھا۔ ایون کہ اگر رات کے وقت کبھی اس کی آنکھ کھل جاتی تو وہ اٹھ کر سب سے پہلے اپنی دولت کو دیکھتا، کیونکہ اسے ہر وقت یہ خوف اور ڈر رہتا تھا کہ اس کی دولت کو کوئی چرا نہ لے، اس لیے لمحہ بلمحہ وہ اس سے باخبر رہتا۔ اس آدمی نے اپنی دولت کو چھپانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ معزز ناظرین، کسی نہ کسی طریقے سے ایک چور کو اس کا علم ہو گیا کہ کسان نے اپنی دولت کہاں چھپا رکھی ہے، اور پھر کیا ہوا؟ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ایک دن چور آ ہی گیا اور اس کی ساری دولت لے کر رفو چکر ہو گیا۔ کنجوس آدمی جب حسب معمول اٹھا دیکھا تو اس کے اوسان خطا ہو گئے کہ دولت وہاں موجود ہی نہیں۔ اس نے گڑھے کو دولت سے خالی پایا تو وہ بہت پریشان ہوا۔ اسے 1 منٹ کے لیے ایسے لگا جیسے اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی ہو۔ آخرکار وہ ایک قاضی کے پاس گیا اور اسے اپنا سارا قصہ بیان کیا۔ معزز ناظرین، تو قاضی صاحب بھی اسے پہلے سے جانتے تھے کہ یہ کتنا کنجوس آدمی ہے، اور انہیں اس کی کنجوسی کے قصے بھی معلوم تھے۔ انہوں نے کنجوس آدمی سے کہا، تم گھبراؤ نہیں اور نہ ہی کسی چیز کا افسوس کرو، تمہیں بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔
तुम बहुत सारे पत्थर ले आओ और जाकर उस गड्ढे में रख दो और फिर समझो कि तुम्हारा काम हो गया। जिस पर कंजूस आदमी बहुत खुश हुआ और उसने बिल्कुल ऐसा ही किया जैसा कि काजी साहब ने उसे कहा था। वो समझा कि शायद काजी साहब चोर पकड़वाएंगे और उसे कहेंगे कि पत्थर ले जाओ और दौलत रख दो, या काजी साहब पत्थरों को सोना बना देंगे। इसने पत्थर लिए, घड़े में उन्हें रखा। फिर उसने कई दिन इंतजार किया मगर कुछ भी ना हुआ, क्योंकि पत्थर तो पत्थर ही होते हैं। तो ये है सारी कंजूस की राम कहानी, और यही हाल कोडू और माचन का है। चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करती हूँ। मेरा खुलूस और नेक तमन्नाएं हमेशा आपके साथ हों। मज़ीद नॉलेज टॉक्स की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। शुक्रिया। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।